अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन। आप देख रहे हैं यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है उमर दराज। उम्मीद करता हूँ आप लोग खैरियत से होंगे। आज 3-4 खबरें हैं जिनके ऊपर डिस्कशन करनी है। एक तो मुबैना तौर पर अगले चीफ जस्टिस साहब का नाम भी फाइनल हो गया है। उनका नोटिफिकेशन भी जारी कर दिया गया है। ये कैसे मुमकिन हो सकता है, इस पर भी बात करेंगे। और उसके अलावा जनाब अली, मईशत का जो है वो बुरा हाल है और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब ने जो है IMF के MD उनसे मुलाकात करने की रिक्वेस्ट की है और 12 मुल्कों के सफ़ीरों को भी कहा है कि उनसे रिक्वेस्ट की जाए कि वो मुझसे मुलाकात करें। और अगर IMF के साथ मुआहदा नहीं होता तो पाकिस्तान खुदा न खास्ता डिफ़ॉल्ट कर सकता है। और यहीं इनको अपनी जान के लाले पड़े हुए हैं कि अगर पाकिस्तान डिफ़ॉल्ट कर गया तो हमारे हथे कुछ नहीं आना। और दूसरी जानिब इमरान खान साहब के जो क्वेटा में केसेस चल रहे हैं, उनको ट्रैवल करना था क्वेटा के लिए, तो उन्होंने टिकट लिया, एयर टिकट क्वेटा का, लेकिन उनको टिकट नहीं दिया गया। उनको अब ये बाई रोड ट्रैवल करवाना चाहते हैं, जो कि बहुत ख़तरनाक चीज़ है, क्योंकि क्वेटा में आपको पता है कि वहाँ पे तो आम लोगों के लिए भी चलना फिरना मुश्किल होता है। मतलब इतने वो वहाँ पे हालात सही नहीं है जितने इस्लामाबाद, पिंडी, लाहौर वगैरह में हैं। तो इमरान खान के लिए तो वहाँ पे ट्रैवल करना बहुत मुश्किल है और ये लोग ज़िद पे अड़े हुए हैं और खान साहब को एयर टिकट प्रोवाइड नहीं किया जा रहा। और उसके अलावा जनाब आज लाल मस्जिद के इमाम साहब पर भी गोलियाँ चली हैं, फायरिंग हुई है, उसके हवाले से भी बात करते हैं। तो शुरू करते हैं जनाब कि आज मुबैना तौर पर आरिफ अलवी साहब, जो कि इमरान खान के करीबी साथी समझे जाते थे, उन्होंने भी इमरान खान के साथ गद्दारी की। उन्होंने आज नोटिफिकेशन जारी कर दिया काजी फायज़ ईसा साहब का, जो कि आने वाले चीफ जस्टिस हैं, और उनकी तकर्री को भी जो है ना उनके तकर्र होने से पहले ही मुतनाज़ा बनाया जा रहा है। मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से ट्वीट्स किए जा रहे हैं, मुख्तलिफ़ हलकों की जानिब से उनके बारे में राय कायम की जा रही है। तो ये एक अच्छी बात नहीं है कि जो अभी तक एक चीफ जस्टिस साहब आए भी नहीं हैं, उन्होंने ओहदा संभाला ही नहीं है, उनके ख़िलाफ़ या उनके हक़ में कोई राय कायम करना और उनके हक़ में कोई भी हैशटैग चलाना या कोई भी मुहिम चलाना, ये कैसे मुमकिन है? आप उनको आने से पहले ही मुतनाज़ा बना रहे हैं, उनके ओहदे को आप संभालने से पहले ही मुतनाज़ा बना रहे हैं। तो ये जमहूरियत में ऐसा क्या हो रहा है? ये पाकिस्तान की जमहूरियत नहीं है, इसको आमरीत में बदल दिया गया है। पीछे से लोग आमरीत वाले हैंडल कर रहे हैं और आगे से बस जमहूरियत का नाम दिया गया है और कुछ भी नहीं है। वो नोटिफिकेशन आज जारी किया गया काजी फायज़ ईसा साहब का। हालांकि 3 महीने रहते हैं, उन्होंने सितंबर में अपना चार्ज संभालना है। और ये एक बात ये भी हो सकती है कि चीफ जस्टिस जो अभी मौजूदा है, बंदयाल साहब, उमर अता बंदयाल साहब, उनको थोड़ा कमज़ोर करने की ये साजिश भी हो सकती है, क्योंकि वो पिछले दिनों स्टैंड लेने की बातें भी कर रहे थे, और लेकिन उनका स्टैंड कोई ऐसा सच दिख नहीं रहा, क्योंकि अब उनको हाथों से या सहारा देकर भी खड़ा किया जाए तो वो फिर भी खड़े नहीं हो सकते, क्योंकि अब इस बात को 1 महीना गुजर चुका है, लेकिन अभी तक उनकी जानिब से कोई हुक्मनामा या कोई ऐसा सच फैसला सामने नहीं आया जिसकी वजह से ये लगे कि वो उन्होंने स्टैंड लिया हुआ है। तो वो तो मुझे नहीं लगता कि स्टैंड पे हैं, वो तो अब सेट पे गए हुए हैं। और वो ऐसे लगता है जैसे मौसम बरसात में मेंढक निकल आते हैं और उसके बाद वो गायब हो जाते हैं, तो वो उसी तरह उनका रेनोवेशन पीरियड जो है वो चल रहा है। आगे आपको पता है गर्मियों की छुट्टियां हो जानी है, अदालतें बंद हो जानी है, थोड़ा बहुत काम होगा और चीफ जस्टिस साहब की फिर आखिरी मुलाकातें शुरू हो जाएंगी, उनके आखिरी खाने वगैरह शुरू हो जाएंगे, तो वैसे भी काम नहीं होना। बस वो अब सामान को लपेटने की कोशिश कर रहे हैं, थोड़े बहुत बयानात दे देते हैं अवाम में अपनी मकबूलियत को कायम रखने के लिए। उनको भी पता है कि अगर मैंने कुछ ऐसा ना किया तो अवाम में उनको पता है कैसा रद्द-ए-अमल आएगा मेरे ख़िलाफ़। तो लिहाजा ये सारी बातें जो है वो अवाम के रद्द-ए-अमल के लिए की जाती हैं और कुछ भी नहीं है। यहाँ पे सब कुछ बिकता है, ईमान बिकता है, लोग बिकते हैं, वोट बिकता है, सब कुछ बिकता है यहाँ पे पाकिस्तान में, बदकिस्मती से। दूसरी जानिब जनाब वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ साहब जो हैं, उनको अब अपनी पड़ गए हैं पाँव में जनाब, वो थोड़े कीड़े दौड़ने लग गए और उन्होंने IMF के जो MD साहब हैं
ان سے ملنے کی درخواست کی ہے، 12 ملکوں کے سفیروں سے بھی درخواست کی ہے کہ وہ ان کے اوپر پریشر ڈالیں کہ وہ ان سے ملاقات کریں۔ ملاقات میں کیا کریں گے بھائی آپ؟ پہلے آپ نے کیا اکھاڑ لیا ہے اتنے دنوں میں، اب آپ کیا کر لیں گے؟ آپ کا پروگرام پہلے اتنے دنوں میں رینیو نہیں ہوا، تو اب آپ کیا تیر مار کے رینیو کروا لیں گے؟ آپ نے یہی کرنا ہے کہ ان کے سامنے جھک جانا ہے، ان سے بھیک مانگنی ہے، لیکن پھر بھی اگر وہ نہیں دیں گے تو آپ کی، چلو آپ کی انڈیویجول عزت ہوگی یا نہیں ہوگی وہ ایک الگ بات ہے، آپ کے عہدے کی عزت تو ہے نا، آپ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، آپ کوئی جھرلو مرلو تو ہے نہیں، آپ پاکستان اسلامی جمہوریہ پاکستان کے وزیر اعظم ہیں، اور کم از کم اپنے عہدے کی عزت رکھ لیجیے۔ دوسری جانب جناب پی ڈی ایم نے بہت سے اثاثے جو ہیں وہ سیل کرنے شروع کر دیے ہیں، ان کے اوپر جناب وہ سننے میں آ رہا ہے کہ جو کراچی کی سٹیل مل ہے اس کو رشیا کو دے دیا گیا ہے، اس کو بھی سیل کر دیا گیا ہے۔ اس کے علاوہ جو سی پورٹ ہے وہ دبئی کے حوالے کیا گیا ہے، اور اس کے پہلے آپ کو پتہ ہے کہ امریکہ والے ہوٹل بیچ دیے گئے، سارے اثاثے جو ہیں پاکستان کے بیچ رہے ہیں۔ آپ ایسا کیوں نہیں کرتے؟ آپ بلاول ہاؤس، آپ شہباز ہاؤس، آپ وہ ادھر جو جاتی عمرہ میں آپ کی حویلی ہے، آپ اس کو کیوں نہیں بیچتے؟ آپ اس کو کیوں نہیں گروی رکھتے؟ کیا وہ آپ کے پاس اپنی ملکیت نہیں؟ آپ پاکستان کے اثاثے بیچنے پہ تلے ہوئے ہیں۔ شروعات آپ نے یہاں سے کی ہے، تو یہ جو شروعات کی ہے یہ اینڈ کہاں تک جائے گا آپ کو اس کے بارے میں بھی سوچنا پڑے گا۔ ہو سکتا ہے کہ یہ اینڈ جو ہے وہ میں کہنا نہیں چاہتا منہ سے، لیکن آپ لوگ سمجھ جائیں کہ یہ آخر تک کہاں جانا چاہتے ہیں۔ پاکستان کے اثاثوں کو انہوں نے بیچنا شروع کر دیا ہے، یہ ان کے منہ کو خون لگ چکا ہے، اب یہ اب جو ہے عادی ہو چکے ہیں اس چیز کے، اور ان کو کوئی شرم اور کوئی حیا نہیں آتی۔ اور خواجہ آصف صاحب جو ہیں وہ پہلے بھی آپ کو پتہ ہے بیان دیتے آ رہے ہیں کہ جناب امریکہ جو ہے وہ ایک ڈاکٹر ہے اور ہم وینٹیلیٹر پہ پڑے ہوئے ایک مریض ہیں، تو امریکہ نے جب وینٹیلیٹر ہٹانا ہے تو ہم مر جائیں گے۔ تو یہ ایسی ویسی باتیں کرتے ہیں، پتہ نہیں ان کو کیا ہے، یہ ان کو لیڈر سمجھتا کون ہے؟ عوام تو نہیں سمجھتی، بلکہ کچھ لوگ ہیں جو کالی بھیڑے ہیں وہ ان کو لیڈر سمجھتے ہیں۔ اس کے علاوہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے ان کے بھی اپنے سٹیکس ہیں، وہ بھی سمجھتے ہیں کہ اگر عمران خان جو کوئی انڈیویجول جو کوئی ایسا بندہ آ گیا جس کی سوچ جو ہے وہ تھوڑی سی آزادانہ ہوئی، تو اس نے آ کے ہمارے جو سٹیکس ہیں یا ہمارے بزنس ہیں ایلیگل، ان کو تباہ کر دینا ہے اور ان کو بالکل بند کر دینا ہے۔ تو یہ تو وہ بھی جانتے ہیں، ان کو بھی پتہ ہے کہ عمران خان کو کسی نہ کسی طرح گیم سے باہر رکھنا ہے۔ دوسری جانب آپ کو بتاتے چلیں، جیسے کہ شروع میں نے بات کی کہ عمران خان کو ایئر ٹکٹ نہیں مل رہا کوئٹہ کا۔ عمران خان نے جانا تھا اپنے کیس کی پیروی کرنے کے لیے کوئٹہ میں، جو ان کے اوپر مقدمات ہیں، تو ان لوگوں نے ایئر ٹکٹ دینے سے منع کر دیا ہے، ان کو ایئر ٹکٹ نہیں دیے جا رہے۔ حالانکہ کوئٹہ میں آپ کو پتہ ہے کہ زمینی ٹریول کرنا کتنا مشکل ہے، خاص طور پر خان صاحب کے لیے، اور پھر بھی یہ ٹکٹ نہیں دے رہے ہیں ان کو۔ تو اس کے لیے پتہ نہیں اب آگے والا لاہ عمل کیا ہو سکتا ہے۔ اس کے علاوہ جو الیکشن میں ٹکٹیں ہیں، وہ خان صاحب جو ہیں انہوں نے ایک اسٹریٹجی بنائی ہے کہ میں اپنی جو ٹکٹیں ہیں وہ وکیلوں کو دوں گا اگر انہوں نے میرے ٹکٹ ہولڈرز کو اٹھا لیا تو۔ پہلے بھی انہوں نے ان کے ٹکٹ ہولڈرز جو ہیں ان سے زبردستی ٹکٹیں واپس کروائی ہیں۔ تو اب خان صاحب نے یہ اسٹریٹجی بنائی ہے، اگر انہوں نے الیکشن میں میرے جو ٹکٹ ہولڈرز ہیں ان کو تنگ کیا یا پریشان کیا، تو میں جو ٹکٹیں ہیں وہ تحریک انصاف کی وہ بیوروکریٹ وکلا کو دوں گا۔ تو وکلا آپ کو پتہ ہے کہ بہت اچھے سلجھے ہوئے لوگ ہوتے ہیں، پڑھے لکھے، وہ پھر ان سے مار نہیں کھائیں گے، وہ قانون جانتے ہیں اور وہ لڑیں گے قانون کی لڑائی۔ اس کے علاوہ ناظرین خبریں اور بھی بہت ساری ہیں، انشاءاللہ صبح آپ سے بات ہوگی اگلے ولاگ میں۔ تب تک کے لیے اجازت، اللہ حافظ، اپنا رکھیے گا ڈھیر سارا خیال، اپنے اس چینل کا بھی۔ اللہ حافظ۔